मसीह यीशु में तमाम देखने और सुनने वालों की सलामती हो। अजीज बहन और भाइयों, आज की इस वीडियो में हमारे जो पैगाम का अनवान है वो है, अगर हम चुप रहें तो पत्थर पुकार उठेंगे। इंजील मुकद्दस लूका 19:40 आयत। अजीज बहनों और भाइयों, आज हम इस लम्हे के सामने खड़े हैं जो तारीख का एक इंतहाई अहम रूहानी मंजर है। ये वो दिन है जिसे हम पाम संडे के तौर पर याद करते हैं, जब यीशु मसीह बतौर बादशाह यरूशलेम में दाखिल हुआ। लोग खुशी से झूम रहे थे, खजूर की डालियां लहरा रहे थे और फिजा होशाना मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम से आता है के नारों से गूंज रही थी। अजीजों, ये सिर्फ एक जुलूस नहीं था बल्कि एक रूहानी ऐलान था कि बादशाह आ चुका है। लेकिन इसी हजूम में कुछ लोग ऐसे भी थे जिनके दिल सख्त थे। वो उस तारीफ को बर्दाश्त न कर सके और उन्होंने कहा, इन्हें चुप करा दे। अजीज बहनों और भाइयों, आज भी मैं और आप शायद अपने किसी काम में या खुदा के जलाल में आगे बढ़ रहे हों तो बहुत सारे लोग शायद आपसे खुश ना हों। आपकी रूहानी या जिस्मानी तरक्की उनसे बर्दाश्त ना हो रही हो, आपकी तारीफ, आपका आगे बढ़ना उन्हें हजम ना हो रहा हो। यहाँ हम देखते हैं यीशु मसीह के साथ भी कुछ इसी तरह हुआ। इसीलिए फकीर और फरीसी कहते हैं यीशु मसीह से कि अपने शागिर्दों को चुप करा दे। अजीज बहनों और भाइयों, तब यीशु मसीह ने वो अल्फाज कहे जो आज भी हिला देते हैं, अगर ये चुप रहें तो पत्थर पुकार उठेंगे। अजीजों, ये जुमला हमें ये बताता है कि खुदा की तमजीद कोई रोक नहीं सकता। आज सवाल ये नहीं कि तारीफ होगी या नहीं, बल्कि सवाल ये है क्या हम उस तारीफ का हिस्सा बनेंगे या नहीं। अजीज बहनों और भाइयों, आइए इस खूबसूरत पैगाम को हम 7 मुख्तलिफ बरकतों की सूरत में देखते हैं और हर नकात की बरकत ये मेरा ईमान है कि आपके लिए और आपके घराने के लिए ईमान अफरोज हो सकती है। अजीज बहनों और भाइयों, आपसे फिर दरख्वास्त है, गुजारिश है कि प्लीज़ अपने हिस्से का बीज इस खिदमत में ज़रूर आप बोया करें और इस पैगाम को, इस खुदा के कलाम को, इस वीडियो को दूसरे लोगों तक ज़रूर शेयर करें। इस सोशल मीडिया के वसीला से जिस किसी भी प्लेटफॉर्म पर आप इसे शेयर करते हैं तो खुदा के खेत में जो है अपने हिस्से का बीज आप बोते हैं और ये इसका अजर खुदा आपको ज़रूर देने वाला होगा। शुक्रिया। सो खुदा आपको बरकत दे। आइए चलते हैं पैगाम की तरफ। नंबर 1, यीशु मसीह का यरूशलेम में दाखिला, यानी नबूवत की जिंदा तकमील। अजीजों, जब यीशु मसीह यरूशलेम में दाखिल हुआ तो ये कोई आम दाखिला नहीं था बल्कि सदियों पुरानी नबूवत की तकमील थी। इसका जिक्र हमें ज़करिया की किताब 9 बाब और 9 आयत में पहले ही ये ऐलान वहाँ मिलता है कि बादशाह हलीम होकर गधे पर सवार होकर आएगा, और यीशु ने बिल्कुल वैसे ही किया। अजीजों, ये जाहिर करता है कि खुदा का कलाम कभी नाकाम नहीं होता बल्कि हर बात अपने वक्त पर पूरी होती है। यीशु ने ताकत और जलाल के साथ नहीं बल्कि आजिज़ी के साथ दाखिल होकर दुनिया के निज़ाम को चैलेंज किया। लोग शायद एक सियासी बादशाह की तवक्को कर रहे थे, लेकिन खुदा ने एक निजात दहिंदा भेजा। अजीजों, ये दाखिला हमें सिखाता है कि खुदा के तरीके हमेशा हमारे तरीकों से मुख्तलिफ होते हैं। इसीलिए हमें अपनी तवक्कुआत नहीं बल्कि खुदा की मर्जी को समझने की ज़रूरत है। और नंबर 2, हजूम की तारीफ, वक्ती या हकीकी, यानी आर्जी या हकीकी। अजीजों, जब यीशु दाखिल हुआ तो हजूम ने बड़े जोश से होशाना के नारे लगाए, लेकिन ये जोश ज्यादा देर कायम न रह सका। चंद ही दिनों बाद यही हजूम बदल गया और उसने कहा, इसे मसलूब करो। यह हमें इंसान की फितरत दिखाता है कि वो हालात के मुताबिक बदल जाता है। बहुत से लोग उस वक्त यीशु के साथ होते हैं जब सब कुछ अच्छा हो, मगर मुश्किल वक्त में पीछे हट जाते हैं। अजीज बहनों और भाइयों, ये हमें चैलेंज करता है कि हमारा ईमान सिर्फ जज्बाती ना हो बल्कि मजबूत और मुस्तकिल हो। खुदा ऐसी परस्तिश चाहता है जो हालात के बदलने से ना बदले। आज सवाल यह है कि क्या हमारी तारीफ वक्ती है या सच्ची और कायम रहने वाली। और नंबर 3, फरीसियों की मुखालफत, सख्त दिल की निशानी। अजीजों, फरीसियों ने जब लोगों को यीशु की तारीफ करते देखा तो वो परेशान हो गए और उन्होंने कहा कि शागिर्दों को चुप कराया जाए। ये जाहिर करता है कि उनके दिल सच्चाई के लिए बंद हो चुके थे। हालांकि वो शरीयत के आलम थे, वो मौजज़ात देख चुके थे, तालीम सुन चुके थे, लेकिन फिर भी उन्होंने यीशु को कबूल ना किया। ये हमें सिखाता है कि सिर्फ अमल काफ़ी नहीं बल्कि दिल का नरम होना ज़रूरी है। अजीजों, कभी कभी इंसान मजहबी होकर भी खुदा से दूर हो जाता है। फरीसियों की सबसे बड़ी गलती यही थी कि उन्होंने अपनी अना को खुदा की सच्चाई से बड़ा समझा।
ہمیں خود کو پرکھنا ہے کہ کہیں ہم بھی سچائی کو رد تو نہیں کر رہے۔ اور نمبر 4، پتھروں کا پکارنا، تخلیق بھی گواہ ہے۔ عزیزو، جب یسوع مسیح نے کہا کہ اگر یہ چپ رہیں تو پتھر پکار اٹھیں گے، تو یہ ایک گہرا روحانی اعلان تھا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ساری تخلیق اپنے خالق کو پہچانتی ہے اور اس کی تمجید کرتی ہے۔ عزیز و زبور انیس ہمیں بتاتا ہے کہ آسمان خدا کا جلال ظاہر کرتے ہیں، یعنی کائنات خود گواہی دیتی ہے۔ اگر انسان خاموش ہو جائے تو خدا کی تمجید پھر بھی رکے گی نہیں، کیونکہ وہ ہر جگہ ظاہر ہے۔ عزیزو، یہ ہمیں شرمندہ بھی کرتا ہے کہ ہم جو زندہ ہیں اکثر خاموش رہتے ہیں۔ پتھر بے جان ہیں، پھر بھی وہ خدا کی بڑائی بیان کرنے کے لیے تیار ہیں۔ تو کیا ہم جو زندہ ہیں اپنی آواز نہیں اٹھائیں گے یا نہیں اٹھا سکتے؟ اور نمبر 5، ہماری ذمہ داری یعنی گواہی دینا۔ عزیز بہنوں اور بھائیو، یہ آیت ہمیں یاد دلاتی ہے کہ ہم صرف سننے والے نہیں بلکہ گواہ بھی ہیں۔ خدا نے ہمیں بلایا ہے کہ ہم اس کے نام کا اقرار کریں اور دوسروں تک پیغام پہنچائیں۔ خاموش رہنا صرف ایک کمزوری نہیں بلکہ ایک روحانی نقصان بھی ہے۔ جب ہم بولتے نہیں تو ہم اپنے ایمان کو چھپا لیتے ہیں۔ یسوع نے کہا کہ جو میرا اقرار کرے گا میں بھی اس کا اقرار کروں گا۔ عزیزو، یہ ہمیں حوصلہ دیتا ہے کہ ہم ڈر کے بغیر سچائی کا اعلان کریں۔ آج وقت ہے کہ ہم اپنی آواز بلند کریں اور یسوع مسیح کی گواہی دیں۔ اور نمبر 6، خاموشی کی قیمت، موقع کا ضیاع۔ عزیز بہنوں اور بھائیو، اگر ہم چپ رہتے ہیں تو ہم صرف خاموش نہیں رہتے بلکہ ایک موقع کھو دیتے ہیں۔ خدا ہمیں استعمال کرنا چاہتا ہے، لیکن اگر ہم تیار نہ ہوں تو وہ کسی اور کو چن لے گا۔ یہ ایک سنجیدہ حقیقت ہے کہ خدا کا کام ہمارے بغیر بھی جاری رہتا ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ کیا ہم اس کام کا حصہ بننا چاہتے ہیں یا نہیں؟ عزیزو، خاموشی ہمیں روحانی طور پر کمزور کر دیتی ہے اور ہماری گواہی کو ختم کر دیتی ہے۔ ہمیں ہر موقع کو پہچاننا اور استعمال کرنا چاہیے، کیونکہ ہر موقع دوبارہ نہیں ملتا۔ اور نمبر 7، سچی پرستش، دل، زبان اور زندگی سے۔ عزیزو، خدا صرف الفاظ نہیں بلکہ ہمارے دل کی سچائی چاہتا ہے۔ سچی پرستش وہ ہے جو صرف ہونٹوں سے نہیں بلکہ زندگی سے ظاہر ہوتی ہے۔ یہ اس وقت بھی جاری رہتی ہے جب حالات مشکل ہوں۔ یسوع ایسی پرستش چاہتا ہے جو دکھ، تکلیف اور آزمائش میں بھی قائم رہے۔ ہماری زندگی خود ایک گواہی ہونی چاہیے کہ ہم کس کے پیروکار ہیں۔ عزیزو، جب دل بھر جاتا ہے تو زبان خود بخود بولتی ہے۔ اگر ہمارے دل میں یسوع ہے تو ہماری زندگی اس کی تعریف ضرور کرے گی۔ عزیز بہنوں اور بھائیوں، آج پام سنڈے کا دن ہمیں ایک فیصلہ کرنے کے لیے بلاتا ہے۔ یسوع مسیح آج بھی ہم سے کہتا ہے، اگر تم چپ رہے تو پتھر پکار اٹھیں گے۔ یہ ایک چیلنج ہے، یہ ایک دعوت ہے، یہ ایک وارننگ بھی ہے۔ عزیز بہنوں اور بھائیوں، آج اپنی آواز اٹھاؤ، اپنے ایمان کا اقرار کرو، اپنی زندگی کو گواہی بناؤ، کیونکہ خدا کی تمجید ضرور ہوگی۔ سوال صرف یہ ہے کہ کیا وہ تمہارے ذریعے سے ہوگی؟ عزیز بہنوں اور بھائیوں، آج بھی جب آپ خدا کے کام میں آگے بڑھتے ہیں، جب آپ زندگی میں روحانی ترقی کرتے ہیں، جب خدا آپ کو استعمال کرنا شروع کرتا ہے تو ہر کوئی کچھ نہیں ہوتا۔ کچھ لوگ ایسے بھی ہوں گے جو آپ کی ترقی کو برداشت نہیں کر سکتے، جو آپ کی برکت کو دیکھ کر بے چین ہو جاتے ہیں، جو آپ کی تعریف سن کر اندر ہی اندر جلتے ہیں۔ آپ کی کامیابی، آپ کی خدمت، آپ کی گواہی ان کے لیے خوشی نہیں بلکہ ایک بوجھ بن جاتی ہے۔ اور یہی ہم یسوع مسیح کی زندگی میں بھی دیکھتے ہیں۔ عزیزو، جب لوگ ہوشانہ کے نعرے لگا رہے تھے، جب یسوع کی تعریف ہو رہی تھی، تو فریسیوں نے کہا انہیں چپ کرا دے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ اس تعریف کو برداشت نہیں کر پا رہے تھے۔ عزیز بہنوں اور بھائیو، جب خدا آپ کو اوپر اٹھاتا ہے تو مخالفت بھی ساتھ آتی ہے۔ اگر کوئی مخالفت نہیں ہو رہی تو شاید آپ ابھی صحیح راستے پر نہیں ہیں۔ یاد رکھیں، مخالفت آپ کی ناکامی کی نہیں بلکہ آپ کی اہمیت کی نشانی ہے۔ لوگ اسی کو روکتے ہیں جو آگے بڑھ رہا ہو۔ عزیز بہنوں اور بھائیو، یسوع مسیح نے بھی مخالفت کا سامنا کیا، لیکن اس نے رکنا نہیں سیکھا۔ اسی طرح آپ بھی نہ رکیں، نہ ڈریں، نہ خاموش ہوں، کیونکہ اگر آپ چپ ہو گئے تو پتھر پکار اٹھیں گے۔ عزیز بہنوں اور بھائیو، اس چینل کے وسیلہ سے ہماری دعا ہے کہ خداوند زندہ خدا تمام سننے اور دیکھنے والوں کو یہ توفیق بخشے کہ وہ چپ نہ رہیں بلکہ خدا کے جلال کے لیے، خدا کی پرستش کے لیے، خدا کی حمد و تعریف کے لیے اپنے ہونٹوں کو کھولیں اور دنیا میں اس کے زندہ نام کو عزت اور جلال دینے کے مواقع کو کبھی ہرگز نہ کھوئیں۔ یسوع نام کو صلی اللہ سے آمین۔